इमरान खान का 3 हलकों से इलेक्शन लड़ने का ऐलान। चेयरमैन तहरीक इंसाफ और साबिक वजीर आजम इमरान खान की गैर कानूनी कैद को आज 137 रोज गुजर गए हैं। अडियाला जेल में आज इमरान खान ने अपने वकला से मुलाकात की। मुलाकात के बाद वकला ने बताया कि बानी चेयरमैन इमरान खान ने इस्लामाबाद, लाहौर और मियांवाली से इलेक्शन लड़ने का ऐलान किया है। इमरान खान को कल तक कागजात नामजदगी मिल जाएंगे और अगर उनको रिहा न किया गया तो वो जेल से ही इलेक्शन लड़ेंगे। इमरान खान ने हिदायत जारी की है कि तमाम कारकुनान जो कागजात नामजदगी हासिल कर सकते हैं वो भी जल्द अज जल्द इलेक्शन के लिए अपने कागजात नामजदगी जमा करवाएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस की दरख्वास्त पर समाअत। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने चेयरमैन इमरान खान के वकला को दरख्वास्त पर रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात दूर करने की हिदायत कर दी। मुकदमा डिस्चार्ज करने की इस्तदा खत्म करके महज ट्रायल कोर्ट के अबूरी हुक्म तक ही महदूद रहने की हिदायत भी कर दी। इमरान खान ने गुज़श्ता रोज अपने वकला के जरिए साइफर ट्रायल रोकने और मुकदमे से बरियत की दरख्वास्त जमा करवाई थी। इमरान खान ने साइफर केस इन ट्रायल का फैसला भी चैलेंज कर दिया। चेयरमैन इमरान खान ने अपने वकील सलमान अकरम राजा के जरिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में साइफर केस के इन कैमरा ट्रायल के फैसले को आज चैलेंज कर दिया है। खुसूसी अदालत के जज जुल्करनैन अबुल हसनात ने अपने फैसले में न सिर्फ इन कैमरा ट्रायल का हुक्म दिया था बल्कि साइफर ट्रायल की मीडिया रिपोर्टिंग पर भी पाबंदी आयद कर दी थी। तोशाखाना नैब केस में जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। वकला जमानत की दरख्वास्त की तैयारी में। तोशाखाना नैब केस में इमरान खान का मजीद फिजिकल रिमांड मुस्तरद करके जुडिशियल करने के बाद आज इमरान खान की जानिब से उनके वकला जमानत की दरख्वास्त एहतसाब अदालत में दायर कर रहे हैं। दूसरी तरफ कल नैब कोर्ट में नैब ने रेफरेंस दायर कर दिया। अब इस जाली केस का भी ट्रायल अडियाला जेल में ही शुरू होगा। पुलिस ने शाह महमूद कुरैशी और दीगर लीडरान के कागजात नामजदगी फाड़ दिए। इलेक्शन शेड्यूल के ऐलान के बाद तहरीक इंसाफ रहनुमाओं ने अपने कागजात नामजदगी हासिल करने शुरू किए, जिसके खिलाफ मुल्क भर में पुलिस क्रैकडाउन कर रही है। शाह महमूद कुरैशी के कागजात नामजदगी और दीगर दस्तावेजात पुलिस ने जबरदस्ती फाड़ दिए। बैरिस्टर उमर नियाजी के वालिद और दीगर उम्मीदवारों के साथ भी यही रवैया अपनाया जा रहा है। इलेक्शन शेड्यूल जारी होने के बाद तहरीक इंसाफ उम्मीदवारों के खिलाफ फसायत में तेजी। इलेक्शन करीब आते ही तहरीक इंसाफ के जीते हुए और मजबूत उम्मीदवारान या उनके रिश्तेदार अगवा होने शुरू हो गए हैं। क्रैकडाउन का एक नया सिलसिला शुरू कर दिया है जिसमें उम्मीदवारों के घर छापे, गिरफ्तारियां की जा रही हैं और तहरीक इंसाफ का टिकट वापस करने पर मजबूर किया जा रहा है। मुख्तलिफ शहरों में पुलिस ने लिस्टें बनाई हुई हैं। पिंडी पुलिस ने एक साथ 60 तहरीक इंसाफ रहनुमाओं को गिरफ्तार करने के लिए इजाजत मांग ली है। तहरीक इंसाफ का कागजात नामजदगी में मुश्किलात पैदा करने पर इंतजामिया के खिलाफ अदालत जाने का ऐलान। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा सरदार लतीफ खोसा ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी लेने और जमा कराने में मुश्किलात हैं। कल तमाम हाई कोर्ट में दरख्वास्तें जमा करा रहे हैं। ये कैसी लेवल प्लेइंग फील्ड है? नवाज शरीफ चाहते हैं आरोज भी उनकी मर्जी के हों, नून लीग चाहती है उनके खिलाफ लड़ने वाला ना हो, PTI का उम्मीदवार जेल से इलेक्शन लड़ेगा। लाहौर हाई कोर्ट में इमरान खान का नाम मीडिया में नशर न करने के खिलाफ दरख्वास्त पर समाअत। आज चेयरमैन PTI इमरान खान का नाम नशर न करने के खिलाफ दायर दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने चेयरमैन पैमरा को बयान हल्फी जमा करवाने की हिदायत कर दी। अदालत ने पैमरा से सवाल किए कि चेयरमैन PTI के नाम पर अभी भी बीप आ रहा है। TV चैनल्स को इस हवाले से कौन हिदायत देता है? क्या इस हवाले से पैमरा हिदायत देता है या कोई और? अदालत ने केस की समाअत 2 हफ्तों तक मुलतवी कर दी। ऑडियो लीक्स केस में हुकूमती हथदर्मी जारी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज ऑडियो लीक्स केस पर समाअत हुई। जस्टिस बाबर सत्तार ने रिमार्क्स दिए, जो भी आता है कहता है, ऑडियो टेप की इजाजत नहीं। कौन क्यों कर रहा है अभी तक किसी ने नहीं बताया। तमाशा बनाना चाहते हैं तो बना लें। अब विफाकी हुकूमत पर है कि वो इस केस को कैसे चलाना चाहते हैं। पहले दिन से यही देख रहे हैं, पता चले कौन ये ऑडियो टेप करता है, किस कानून के तहत करता है। अगर हुकूमत ने नहीं बताया तो फिर हम नेशनल और इंटरनेशनल सतह के अदालती मावन मुकर्रर करेंगे, उनसे मावनत लेंगे। अदालत ने केस की मजीद समाअत मुलतवी कर दी।
امجد خان نیازی کے تحریک انصاف کو چھوڑنے کے بیان کے خلاف اہل خانہ کا تردیدی بیان آ گیا۔ ترجمان تحریک انصاف میاں والی کے مطابق سابق ایم این اے امجد علی خان کی فیملی کی جانب سے پیغام موصول ہوا جس میں اس بات کی واضح نفی کی گئی ہے کہ امجد علی خان نہ تو پاکستان تحریک انصاف چھوڑ چکے ہیں اور نہ ہی وہ الیکشن لڑنے سے دستبردار ہوں گے۔ گردش کرنے والی ویڈیو انتہائی تشدد کے بعد گن پوائنٹ پر بنوائی گئی ہے جس کی بنا پر امجد علی خان اور ان کے اہل خانہ اس ویڈیو سے لا تعلقی کا اعلان کرتے ہیں۔ امجد علی خان NA90 سے ہر صورت الیکشن لڑیں گے۔ اگر انہیں جبرن میدان سے باہر رکھا گیا تو امجد علی خان کی فیملی سے کسی نہ کسی شخص کو الیکشن لڑایا جائے گا۔ تحریک انصاف کے رہنما حسان نیازی کا جیل سے عام انتخابات میں حصہ لینے کا فیصلہ۔ حسان نیازی کی والدہ نے کاغذات نامزدگی پر دستخط کی اجازت کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے رجوع کر لیا۔ درخواست میں وفاقی اور پنجاب حکومت اور کمانڈنگ آفیسر کو فریق بنایا گیا ہے۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ الیکشن کمیشن نے انتخابی شیڈول کا اعلان کر دیا ہے۔ حسان نیازی نہ ہی نااہل ہیں نہ سزا یافتہ۔ حسان نیازی اس وقت ملٹری کسٹڈی میں ہے۔ لاہور ہائی کورٹ حسان نیازی کو کاغذات نامزدگی جمع کرانے کا پروسیس مکمل کرنے کی اجازت دے۔ عدالت اوتھ کمشنر کو حسان نیازی سے ملاقات کر کے کاغذات نامزدگی کی تصدیق اور دستخط کی اجازت دے۔ عمران خان کی ورچوئل جلسے کی کامیابی پر ٹیم کو شاباش۔ انتظار حسین پنجوتا نے بتایا جب بانی چیئرمین عمران خان کو ورچوئل جلسے کی شاندار کامیابی کے بارے میں بتایا گیا تو انہوں نے مسکرا کر کہا ماشاءاللہ۔ انہوں نے سوشل میڈیا ٹیم کو مبارکباد دی اور کہا کہ سوشل میڈیا کے شیر اور شیرنیاں تگڑی ہیں۔ پی ٹی آئی کے ورچوئل جلسے کی انٹرنیشنل میڈیا پر دھوم۔ سابق وزیر اعظم عمران خان نے مقامی مین سٹریم میڈیا میں اپنی آواز دبائے جانے کے بعد بین الاقوامی توجہ حاصل کر لی۔ پاکستان میں جہاں ریاست نے عمران خان کا نام لینے اور ان کی تصویر دکھانے پر پابندی عائد کر رکھی ہے، وہیں پاکستان تحریک انصاف کی بے مثال ورچوئل ریلی کو عالمی میڈیا نے نمایاں کوریج دی۔ متعدد بین الاقوامی میڈیا ہاؤسز کو عمران خان کے خطاب کو جو کہ AI ٹیکنالوجی کی مدد سے تیار کی گئی تھی، جیل میں قید رہ کر ریاستی فساد کے باوجود اپنی عوام تک اپنی آواز پہنچانے کے اس طریقہ کار نے حیران کر دیا۔ بلوچ شہریوں کا لانگ مارچ اور اس پر ریاستی اہلکاروں کے تشدد کا معاملہ۔ پاکستان تحریک انصاف کی پرامن سیاسی سرگرمیوں کے خلاف ریاستی جبر و تشدد کی شدید مذمت۔ ترجمان تحریک انصاف نے کہا ماورائے آئین ہتھ کنڈوں سے ملک مسلسل انتشار کی زد میں ہے اور ریاستی نظم تباہ ہو کر رہ گیا ہے۔ دستور ہر شہری کو جان مال اور آبرو کی ضمانت کے ساتھ پرامن احتجاج، آزادی اظہار اور فیئر ٹرائل کے بنیادی حقوق دیتا ہے۔ پرامن بلوچ شہریوں پر تشدد کے بجائے ریاست بلوچ شہریوں کی محرومیوں کے خاتمے کی سنجیدگی سے کوششیں کرے۔